अलैकुम। आपको अभी लॉयर्स ने आके कुछ बताया होगा, क्योंकि आज हम सुबह 9:30 बजे से कोर्ट रूम में, साइफर के कोर्ट रूम में और तोशा खाना के कोर्ट रूम में एक छोटी सी एक सेंटेंस में शायद मैं आपको समझा सकूं कि अगर आपने कौम में डाका मारा हो और उनकी दौलत चोरी की हो, उसमें आपको अगर सज़ा भी हो जाए तो आपको 1-2 दिन में इंसाफ मिल जाएगा, 2 दिन के अंदर, और आपके सारे गुनाह माफ़ हो जाएंगे। लेकिन अगर इसी कौम का आप वोट पे डाका डालोगे तो आपको सज़ाए मौत का खदशा है। अगर आप वोट पे डाका डालो, उसकी सज़ाए मौत हो सकती है। और आज जो कोर्ट रूम में हो रहा था, लॉयर्स ने तो आपको बताया होगा, हम तो एज अ फैमिली आपको बता सकते हैं कि आज हमें बड़ी तकलीफ भी हुई है। और हम ये सोच रहे थे पाकिस्तान में अगर ये निज़ाम है इंसाफ का, आज हमने तो पहली दफ़ा ये तजर्बा किया है कि जब आपसे बेइंसाफ़ी होती है इसकी कितनी तकलीफ होती है। और आज हमें एहसास हो रहा है कि पाकिस्तान में कितने लोगों के साथ ये बेइंसाफ़ी हो रही होगी। आज जो सबसे ज़रूरी चीज़ है कि क्रॉस एग्जामिनेशन, जिन विटनेसेस ने तोशा खाना और साइफर के अंदर अपनी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड किए हैं, अब वक्त आ गया था कि इमरान खान के लॉयर्स और शाह महमूद के दोनों के लिए जो लॉयर्स हैं वो इनकी क्रॉस एग्जामिनेशन करें। और जो शाह महमूद और इमरान खान है वो इंतज़ार कर रहे थे जब क्रॉस एग्जामिनेशन होगा तो उसमें सच तो बिल्कुल बज़ाहिर रिकॉर्ड पे चला जाएगा। अब जैसे ही वक्त आया सच जाहिर होने का, तो उन्होंने कोर्ट की तरफ से प्रोसिक्यूशन ही के 2 लड़के इधर से उठा के इधर खड़े कर दिए, उनको सवाल बता दिए, और 5-5 मिनट इतना ज़रूरी के वजह से ये जेल में बैठे हुए हैं, वो 5-5 मिनट में उनकी क्रॉस एग्जामिनेशन होकर उनको फारग कर रहे हैं। अभी भी चल रहा है। और लगता ये है कि जो मेरे ख्याल में नजम सेठी ने एक थोड़ा सा इस पे इंकशाफ किया था कि 5 तारीख तक उनको सजा दी जाएगी। मेरे ख्याल में उन्होंने सोचा है कि नजम सेठी का बताया जाए कि उन्होंने गलत बात की है, वो शायद कल और परसों के अंदर, 2 दिन के अंदर ही, हम जिस स्पीड पे जा रहे हैं, आप सोच लें सुबह से हम लगे हुए 9:30-10 बजे से लेकर, और अब 7:30 बज गए हैं, और अभी तक उनको जल्दी है कि हम रात तक इनको ख़त्म कर दें सारे विटनेसेस को। तो दुख है, और हम यही कह सकते हैं कि अगर हम हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट देख ले कि क्या हो रहा है, और अगर आप इस चीज़ का अगर इंसाफ नहीं मिल सकता, अगर इनको सज़ा सुनाने का ही मकसद था, ये भूल जाएं कि हम इस चीज़ के ऊपर आराम से बैठे रहेंगे। अगर आपने हमें आते देखा है फैमिली को, और ये सोच रहे हैं कि ये ख़वातीन हैं, हम सड़कों पे क्या, हम बिल्कुल जिस दरवाजे को खटखटाना पड़े हम खटखटाएंगे, और हम ये इंसाफ अगर दे नहीं सकते तो फिर हम लेके रहेंगे। मेहरबानी, शुक्रिया। कोई सवाल? मैम, कहा जा रहा है कि आजम खान साहब के सामने भी जिरा नहीं करने दी गई खान साहब के वकीलों को, बल्कि सरकारी जो प्रोसिक्यूशन थी उन्होंने ही जिरा करके वो मामला निपटा दिया। ये क्या हुआ, ये क्या डेवलपमेंट थी इस? देखें, आप अगर सुबह को गया, मीडिया खड़ी थी, उनको पता होगा, लॉयर्स यहाँ सुबह खड़े थे, उन्होंने हमें अंदर आने दिया। ये आप जरा सिर्फ देख लें कि क्या हो रहा है, इंसाफ कैसे दिया जा रहा है। जो लॉयर्स है वो जेल के गेट के बाहर खड़े हुए हैं, और अंदर जाके फैमिली को शोर मचाना पड़ा। शाह महमूद कुरैशी की बेगम और उनकी बेटी वो वहाँ पे थी, और उन्होंने जाकर वहाँ शोर मचाया कि लॉयर्स बाहर खड़े हैं। इमरान खान और शाह महमूद को नहीं पता था कि बाहर लॉयर्स खड़े हुए हैं। इन्होंने जाके शोर मचाया। ये बेटी शाह महमूद कुरैशी की गौहर बानो बाहर आई हैं लॉयर्स को बुलाने। अब ये सोचें, ये इंसाफ का तरीका है। और आज जो जज साहब हैं माशाल्लाह, वो ये फरमा रहे थे क्योंकि आप नहीं पेश हुए 9:30 बजे तक, इसलिए उनकी क्रॉस एग्जामिनेशन हो चुकी है। और आपको ये भी पता होगा कि जब हमारे
انہوں نے کہا ہم ان کو جج صاحب نے کہا میں اجازت نہیں دوں گا کراس ایگزامینیشن کرنے کی. تو اگر یہ انصاف ہے تو اسٹیٹ لائرز ہی کر رہے تھے. وہ اسٹیٹ لائر جن کو پروسیکیوشن والے دو لڑکوں کو ادھر کھڑا کر کے میچ فکسڈ عمران خان کہہ رہے ہیں اور دوسرا وہ کہہ رہے ہیں جج جوری اور پروسیکیوشن سب ایک ہی جگہ سے ہو رہی ہے. کسی کی ضرورت نہیں وہاں پہ اس وقت. میم اکیوز کی مرضی کے خلاف انصاف لے کے رہیں گے, کیسے انصاف لیں گے, اس کا طریقہ کار کیا ہوگا؟ آپ نے کہا ہم انصاف لے کے رہیں گے, اس کا کیا فارمولہ؟ سڑکوں پہ آئیں گے, کیا کریں گے؟ سڑکوں پہ انصاف کیسے لیں گے آپ؟ دیکھیں انصاف جب دیا نہیں جاتا تو پھر لیا جاتا ہے, اور جب یہ ابھی ذرا سینٹینسنگ کر دیں وہ بھی ہم آپ کو بتا دیں گے. میم اکیوز کی مرضی کے خلاف سرکاری پروسیکیوشن نہیں انجیکٹ کی جا سکتی مگر یہاں کر دی گئی ہے, تو آپ ہائر کورٹس میں جا رہی ہیں اس کو چیلنج کرنے, کیونکہ پہلے بھی بالکل حل کر دیا گیا تھا 2 دفعہ. دیکھیں 2 پٹیشنز اگر سپریم کورٹ میں ہیومن رائٹس کی جو خان صاحب نے ڈالی ہوئی ہیں وہ روز اس کے بارے میں پوچھتے ہیں. ایک ہیومن رائٹس کی ہے, ایک ان کی کنوکشن کی ہے جو نااہلی کی جو ختم نہیں کی جا رہی. وہ 2 روز خان صاحب لائر سے پوچھتے ہیں کہ پٹیشنز کا کیا بنا. تو وہ سپریم کورٹ سے پھر سے ہم قاضی فائز عیسیٰ سے اپیل کرتے ہیں آپ کے میڈیا کے ذرائع سے کہ آپ اللہ کے واسطے انصاف دے دیں, نہ تو صرف عمران خان اور شاہ محمود کو لیکن جتنے بے گناہ لوگ جیلوں کے اندر ہیں ان کو بھی انصاف دیا جائے. یہ 9 مئی کے کیس کی بات کر رہے ہیں, ابھی تو ہم ایک کیس کی آپ کو ختم کر کے بتا رہے ہیں اور دوسرے کیس کی جو پٹیشنز گئی ہوئی ہیں اس کے بارے میں بھی میں نے آپ کو آگاہ کر دیا ہے کہ وہ نہیں سنی جا رہی سپریم کورٹ میں. آپ کے سوال کا جواب کہ انہوں نے کہا ہمیں ان میں کانفیڈنس نہیں ہے, ہمیں اسٹیٹ ڈیفینس نہیں چاہیے, ہمارے اپنے لائرز آئیں گے, ہمیں ان پہ کوئی کانفیڈنس نہیں ہے, نہ ہم ان کو جانتے ہیں نہ یہ ہمیں جانتے ہیں, نہ ان کو کیس کے بارے میں پتہ ہے, نہ انہوں نے ہمارے ساتھ ڈسکس کیا ہے, نہ ہمیں اسٹریٹجی بتائی ہے, ہمیں ان پہ کوئی کانفیڈنس نہیں ہے اور ہم ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتے. اچھا میم یہ جج صاحب نے کہا بالکل ڈسمس کر دی یہ پٹیشن, انہوں نے کہا نہیں یہی کریں گے, زبردستی تھوپا گیا ان کو ہمارے اوپر. اچھا میڈم یہ بتائیں کہ ایک طرف تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ سپریم کورٹ بھی آپ کی جو پٹیشنز ہے وہ نہیں سن رہی, ہائی کورٹ کے اوپر بھی جو ہے وہ آپ نے بتایا کہ عامر فاروق جو چیف جسٹس ہیں وہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کی درخواستوں پر جو سماعت نہیں ہو رہی. آج جو دیکھا آپ نے کہ کیس کتنی تیزی سے آج جو وہ لے کر چل رہی ہیں, تو آپ کہاں پٹیشن فائل کریں گی کیونکہ سپریم کورٹ میں آپ کی پہلے سے پٹیشنز پڑی ہوئی ہیں؟ یہ بھی ہمارے لائر سلمان صفدر صاحب آئیں گے, یہ سوال آپ ان سے ضرور کیجیے گا کیونکہ اسٹریٹجی وہ بنائیں گے. آپ کی درخواستوں پر جو سماعت نہیں ہو رہی. آج جو دیکھا آپ نے کہ کیس کتنی تیزی سے آج جو وہ لے کر چل رہی ہیں, تو آپ کہاں پٹیشن فائل کریں گی کیونکہ سپریم کورٹ میں آپ کی پہلے سے پٹیشنز پڑی ہوئی ہیں؟ یہ بھی ہمارے لائر سلمان صفدر صاحب آئیں گے, یہ سوال آپ ان سے ضرور کیجیے گا کیونکہ اسٹریٹجی وہ بنائیں گے.